बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं शहजाद मलिक एक्सक्लूसिव। मैं हूं शहजाद मलिक और आज के प्रोग्राम में आप सबको खुश आमदीद कहता हूं। नाजरीन, आज के प्रोग्राम में मैं आपको ये बताने की कोशिश करूंगा कि इमरान खान के ऊपर हमला किन सर्कमस्टांसेस के अंदर हुआ, कैसे डिज़ाइन हुआ और पस पर्दा उसके मकासद क्या थे, और सबसे बड़ा जो फ़ायदा हुआ वो किसको हुआ इमरान खान के ऊपर कातलाना हमला करने का। और दूसरी बात मैं आपके सामने ये रखूँगा कि जनरल बाजवा ने अभी तक अलविदाई तकरीबात को अभी तक जो है ना वो किसी कोर में नहीं गए। अभी तक उनकी कोई अलविदाई पार्टी नहीं रखी गई और ना ही आगे कुछ दिनों की कुछ हमारे पास ऐसी कोई तफसीलात हैं कि जिनको हम कंफर्म कर सकेंगे आने वाले दिनों में कुछ तकरीबात रखी गई हैं। इसकी क्या वजूहत है नाज़रीन? हुआ कुछ यूँ कि नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ और इस्लामाबाद की नून लीग की जो टॉप लीडरशिप है उसको किसी ज़रिए से ये इत्तला मिली कि जनरल बाजवा और इमरान खान की आपस में डील हो चुकी है। और वो डील ये है कि अगर इमरान खान लॉन्ग मार्च की सूरत में इस्लामाबाद के अंदर 70-80 हज़ार या 70 से लेके 1 लाख अगर लोग लेके इस्लामाबाद में दाखिल हो जाते हैं तो मुल्क के अंदर एक एमरजेंसी लगा दी जाएगी बाजवा साहब की तरफ से, और आगे चल के महीने 2 के अंदर अंदर उस एमरजेंसी के बाद इमरान खान को जिस तरह जुल्फ़िकार अली भुट्टो को चीफ़ मार्शल लॉ एडमिनिस्ट्रेटर लगाया गया था, इस तरह की कोई सीट क्रिएट करके इमरान खान को चीफ़ एग्जीक्यूटिव ऑफ द कंट्री या चीफ़ मार्शल लॉ एडमिनिस्ट्रेटर लगा के तो उनकी एक टेक्नोक्रेट्स की तरह एक 3 साल के लिए या 5 साल के लिए गवर्नमेंट बना दी जाएगी। इस बात में बहरहाल वज़न था और ये सारी चीज़ें मुस्लिम लीग नून की लीडरशिप के सामने आई और ज़ाहिर है इस ख़बर ने मुस्लिम लीग नून की जो कैफियत थी उसके अंदर हिजान पैदा किया और बेइंतहा उनको परेशान किया, और फिर इस लॉन्ग मार्च को रोकने का फ़ैसला हुआ। और फिर जिस तरीके से इमरान खान के ऊपर हमला हुआ और जिस तरीके से इमरान खान आस्ता आस्ता चल रहे थे और इनको लग रहा था कि जो अंडरस्टैंडिंग थी मुबैना तौर पर, मैं आपको बार बार कह रहा हूँ, जो मुबैना तौर पर बाजवा साहब और इमरान खान साहब के दरमियान जो अंडरस्टैंडिंग थी वो जिस तरीके से चल रहे थे उसमें इस जो ये ख़बर जो थी उनके पास, ये इन्फॉर्मेशन जो थी उसमें उनको वज़न लगा कि वाकई ही 17-18 या 15 के बाद जो समरी मूव होगी नए आर्मी चीफ़ की तो उस दौरान ये इस्लामाबाद पहुंच जाएंगे, क्योंकि इमरान खान बार बार डिले कर रहे थे और वो बहुत स्लो मोशन में आगे चल रहे थे। और जब उन्होंने चीज़ों को एनालिसिस करना शुरू किया शहबाज शरीफ, नवाज शरीफ ने और उनकी जो बाकी लोग हैं करते धरते, तो उनको इस बात में वज़न लगा कि वाकई जिस तरीके से चल रहे हैं उधर से ये इस्लामाबाद के नज़दीक होंगे और साथ ही वजारत दिफा जो है वो एक प्राइम मिनिस्टर को समरी मूव करेगी नई आर्मी चीफ़ की, तो इस दौरान ये मिसहैप हो सकता है। और अगर इस्लामाबाद में इमरान खान इतने ज़्यादा तादाद में लोग लेके आ गए तो कभी इम्कानात है कि ये जो बात बयान की गई है कि आपस में डील हो चुकी है और एक इमरजेंसी की सूरत हाल होगी और ये सारा सिस्टम पैक कर दिया जाएगा और एक दफ़ा फिर शहबाज शरीफ, आसिफ वज़रदारी और बाकी लोग जो हैं वो जेल चले जाएंगे, इनको गिरफ़्तार कर लिया जाएगा और मुकदमा दोबारा शुरू हो जाएंगे। तो इस चीज़ को सामने रखते हुए इस चीज़ का फिल वक्त तोड़ किया गया कि इमरान खान को रास्ते में रोका जाए। और फिर इसी मुस्लिम लीग नून के और बाकी कुछ लोगों ने मिल के ये इमरान खान को रोकने का फ़ैसला किया और बिलाखिर वो रोकने में कामयाब हो गए। मुबैना तौर पर, मैं आपको बार बार कह रहा हूँ कि मुबैना तौर पर इमरान खान को फ़िल वक्त वो रोकने में कामयाब हो गए। और अभी इनकी कोशिश ये है कि इमरान खान जब तक सेहतयाब हो के दोबारा लॉन्ग मार्च की कॉल दें तो उस वक्त तक प्राइम मिनिस्टर जो है वो नए आर्मी चीफ़ की समरी मूव कर चुके हों और उनको नए आर्मी चीफ़ को लगा चुके हों। तो ये सूरत हाल थी। अब इसमें मैंने आपको बताया था कि फ़ायदा किसको हुआ। ज़ाहिर है जो पाकिस्तान के अंदर फ़िज़ा बनी हुई है वो फ़िज़ा ये बनी हुई है कि इस वक्त इमरान खान और इस्टेब्लिशमेंट जो है वो आमने सामने खड़े हैं। वो ISI को और फ़ौज को बुरा भला कहते हैं, उनके नाम रखे हुए हैं उन्होंने, वो जिस तरीके से बात करते हैं तो ऑटोमेटिकली जिस तरीके से अरशद शरीफ की मर्डर का सबसे ज़्यादा नुकसान जो है वो फ़ौज को हुआ, फ़ौज के इमेज को हुआ, तो इस तरह एक दफ़ा फिर मुस्लिम लीग नून का नाम कोई नहीं लेगा, किसी दूसरी पार्टी का नाम कोई नहीं लेगा। ज़ाहिर है जो मुस्लिम लीग जो PTI के कारकुनान हैं, जो इमरान खान है, वो डेफिनेटली बात करेंगे फ़ौज के ऊपर। और वही हुआ कि हमले के बाद फ़ौरन इमरान खान बिला किसी सोच समझ के, बग़ैर किसी सबूत के, जिस तरीके से उन्होंने DG
سی آئی کا نام لیا اور بار بار ان کو کہا کہ جی ہم FIR میں ان کو نامزد کرائیں گے، تو فی الوقت وہ مقصد بھی کامیاب ہو گیا. یعنی کہ بالکل ون ون صورتحال جو تھی وہ رہ گئی مسلم لیگ نون کے لیے. وہ کھڑے ہو کے تماشا بھی دیکھ رہے ہیں، تنقید بھی کر رہے ہیں، اور بدنام جو ہو رہے ہیں وہ فوج ہو رہی ہے کہ فوج نے حملہ کیا. اور سوشل میڈیا پہ جو ٹرولنگ ہو رہی ہے، اور عمران خان صاحب اور ان کے ساتھی جو ہے بغیر کسی ثبوت کے، بغیر کسی تحقیق کے، وہ DGCI جو ہے پاکستان کے اسلام آباد میں مقیم، ان کے بارے میں بار بار بات کر رہے ہیں کہ وہ بھی اس حملے میں ملوث ہیں، اور انہوں نے یہ سارا ڈرامہ اور یہ ساری سازش جو ہے انہوں نے ڈیزائن کی. تو یہ جو تھی وہ کہانی ساری اس طرح سے آگے گئی ہے، اور اس طریقے سے مسلم لیگ نے اس کو ایک مبینہ طور پر ایگزیکیوٹ کیا. اور ان کا فی الوقت جو لانگ مارچ کا جو پروگرام تھا وہ بھی ٹل گیا ان کے سر سے. فی الحال وہ ون ون سچویشن میں چلے گئے ہیں، اور ساتھ ساتھ جو اسٹیبلشمنٹ کے اوپر عمران خان کی طرف سے الزام تھا وہ بھی سامنے آ گیا، اور جس مقصد میں نون لیگ اور ان کے ساتھی جو تھے وہ جو مقصد جو ان کا ذہن میں تھا اس مقصد میں بھی کامیاب ہو گئے. اب دوسری طرف مسلم لیگ نون یہ بھی سوچ رہی تھی کہ ابھی تک جنرل باجوہ جو ہیں وہ الوداعی ملاقاتیں کیوں نہیں کر رہے، الوداعی جو تقریبات ہیں وہ اٹینڈ کیوں نہیں کر رہے، کیونکہ پورے پاکستان کی جتنی کورز ہیں وہ اپنے جانے والے آرمی چیف کو الوداعی تقریبات میں مدعو کرتے ہیں، گارڈ آف آنر دیتے ہیں، اور ساری چیزیں کر کے اس طریقے سے وہ رخصت کرتے ہیں. تو یہ چیزیں ساری جو تھیں ان تقریبات کا نہ ہونا اس بات کو تقویت پہنچا رہی تھیں. ان کو جو انفارمیشن ملی تھی اس انفارمیشن کو تقویت پہنچا رہی تھی کہ واقعی ایسا ہی ہوگا کہ اگر اسلام آباد میں عمران خان اتنے 70,000 یا 1,00,000 لوگ لے کے آ گئے تو واقعی یہی صورتحال ڈیولپ ہونی تھی کہ ایمرجنسی نافذ ہونی تھی، اور عمران خان کو چیف ایگزیکٹو آف پاکستان یا چیف مارشل لا ایڈمنسٹریٹر لگانا کا فیصلہ ہونا تھا. تو یہ باتیں ساری اکٹھی ہو کے تو بالآخر یہ ہوا کہ عمران خان کی لانگ مارچ مسلم لیگ نون نے مبینہ طور پر روکی، اور اس کا جو الزام تھا وہ یہاں پہ آ گیا. اس وقت تک آرمی چیف کی جو تعیناتی ہے اس کی خبریں مبہم ہے، لیکن ہمارے پاس جو سورسز ہیں وہ یہ بتاتے ہیں کہ حافظ عاصم منیر صاحب جو سابق DGI تھے ان کا فیصلہ نواز شریف کی طرف سے اور شہباز شریف کی طرف سے ہو چکا ہے. جنرل باجوہ صاحب بھی اس بات پہ متفق ہیں بظاہر، لیکن اندر کی خدا جانے کہ کس کو لگنا ہے، کیونکہ ایک پلان تو ہم نیچے زمین پہ بیٹھ کے کرتے ہیں، لیکن دوسرا پلان جو ہوتا ہے وہ اللہ کا ہوتا ہے اور وہی حتمی ہوتا ہے. اب اللہ نے کس کو آرمی چیف نامینیٹ کیا ہوا ہے اس کا تو فیصلہ اللہ پاک خود ہی کریں گے، لیکن جو گراؤنڈ کی طاقتیں ہیں اس وقت وزیر اعظم اور شہباز شریف ہو گئے، نواز شریف ہو گئے، آصف زرداری کو، یہ سارے اس بات پہ متفق ہیں کہ سابق DGI حافظ عاصم منیر کو پاکستان کا چیف آف آرمی سٹاف لگا دیا جائے، جبکہ جنرل اظہر عباس جو تیسرے نمبر پہ ہیں ان کو جوائنٹ چیف آف سٹاف کا عہدہ دے دیا جائے گا. تو یہ تھی آنے والے کچھ گزرے دنوں کی اور آنے والے دنوں کی فور کاسٹ جو میں نے آپ کے سامنے رکھی. اب جنرل باجوہ الوداعی تقریبات میں کیوں نہیں جا رہے، اس بات کبھی تو وہ خود ہی جواب دے سکتے ہیں، ہم تو صرف ایزیوم کر سکتے ہیں. لیکن اس بات پہ بھی ابھی تک، کیونکہ ابھی 24 دن باقی ہیں، آج 5 نومبر ہے تو 24 دن باقی ہیں، اس کے باوجود ابھی تک کوئی ان کی آگے پلان نہیں ہے جو ہمارے نوٹس میں ہو یا ہماری تحقیقات کے مطابق ہمارے سامنے آیا ہو. یہ کیوں نہیں لے رہے، یہ ایک بذات خود ایک بڑا سوالیہ نشان ہے. ان کو ان بات کا جواب دینا چاہیے یا جو بھی ہو، لیکن یہ باتیں ساری اس بات کو تقویت دیتی ہیں کہ مارشل لا کے امکانات موجود ہیں. ملک میں جو صورتحال بنی ہوئی ہے اس کے مطابق ایمرجنسی لگنے کی جو چانسز ہیں وہ کبھی موجود ہیں. اللہ کرے ایسا نہ ہو، لیکن دیکھنا یہ ہے کہ آنے والے دنوں میں گورنمنٹ نیا آرمی چیف اپوائنٹ کر پائے گی، انہی کو ایکسٹینشن دے گی، یا کوئی دوسری صورتحال یعنی ایمرجنسی والی یا مارشل لا والی کیا بنتی ہے. یہ اگلے آنے والے 8-10 دنوں میں یا 15 دنوں میں اس کا فیصلہ ہو جائے گا. تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ ناصر.